सुप्रीम कोर्ट के धड़े के जज धड़े पर आ गए। सुप्रीम कोर्ट है, कितने सीनियर लोग हैं, उनमें चीफ जस्टिस साहब भी शामिल हैं। उनकी तरफ से जो कुछ किया जा रहा है और उनके जो साथी जज साहिबान हैं वो उन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए अदालतों में, सुप्रीम कोर्ट में एक तमाशा लगाए हुए हैं। या अफरीदी साहब की तरफ से ये इकदाम उठा दिया गया है, जैसे मंसूर अली शाह साहब के उस बेंच की तरफ से जिस पर एक बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी हुई, उन्होंने कहा कि इस पर फुल कोर्ट बना दिया जाए। तो या अफरीदी साहब किस तरह से अपने आप से बाहर हुए, उन्होंने फौरी तौर पर 11 फरवरी के लिए इजलास जुडिशल कमीशन का तलब कर लिया, मज़ीद जजों को दाखिल करने के लिए, शामिल करने के लिए, मज़ीद जजों की तैनाती के लिए। होगा क्या कि 8 जज नए लिए जाएंगे, इनकी अक्सरियत हो जाएगी या खान अफरीदी साहब के ग्रुप की, तो फिर फुल कोर्ट बना दिया जाएगा और अपनी मर्ज़ी का फ़ैसला नहीं बल्कि फ़ैसले लिए जाते रहेंगे। तो या अफरीदी साहब किस तरह से रिएक्ट कर गए। इससे पहले जो फ़ैसला मंसूर अली शाह साहब की तरफ से आया था, उन्होंने कहा था कि कमेटी के अरकान की तरफ से लाकानूनियत की गई है, उन्होंने शो काज नोटिस नहीं जारी किया था। और फिर जिस तरह से 1 बजे मंदो ख्याल साहब की सरबराही में 6 रुकनी बेंच बैठता है, वो बेंच क्या बैठा, वहाँ पे मामला था उस केस का जो इंट्रा कोर्ट अपील थी नज़र अब्बास की, उसको कहाँ से कहाँ ले गए ये जज साहिबान। जैसे ही वो केस शुरू हुआ तो बता दिया गया कि जनाब हम ये दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं, लेकिन मंदो ख्याल साहब ने कहा कि नहीं, अब ये हमारी प्रॉपर्टी हो चुकी है। जिस तरह से जनरल बाजवा के हवाले से आपको पता है कि एक्सटेंशन हुई, जिस बंदा ने उनके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू किया था, उसने कहा जी मुझे मेरी दरख्वास्त वापस दे दें। रात को उसके साथ अल्लाह बेहतर जानता है कि क्या हुआ, वो अपनी हड्डियों को, अपनी पसलियों को वो सेक देता हुआ आया। उसने कहा जी कि मेरी दरख्वास्त मुझे वापस दे दें। उसके वकील की तरफ से कहा गया तो आसफ सईद खान खोसा जो उन दिनों चीफ जस्टिस, उन्होंने कहा नहीं, ये अब सुप्रीम कोर्ट की प्रॉपर्टी हो गई है, हम इसको आगे चलाएंगे। और फिर जो तमाशा लगा वो पूरी दुनिया ने देखा और वो तमाशा अब तक नहीं थम सका। या तो फिर इन्होंने नोटिस लिया था तो जनरल बाजवा को चीफ ना बनने देते तो आज जो कुछ पाकिस्तान में सूरत हाल मखदूश है, दगरगू है, ये यकीनी तौर पर आज ना होती। तो इसी तरह से मंदो ख्याल साहब इस बेंच की सरबराही कर रहे थे, तो नज़र अब्बास के वकील की तरफ से दरख्वास्त की वापसी की बात की गई, तो उन्होंने कहा नहीं, यह अब हमारी प्रॉपर्टी हो गई। और फिर इस मामले को भूल के वो दूसरी तरफ चले गए कि कैसे मंसूर अली शाह साहब की तरफ से हमारे खिलाफ ऐसा कह दिया गया है, हालांकि उन्होंने शोकाज नोटिस जारी नहीं किया था। ये जज साहबान कहाँ चढ़े कहाँ उतरे। मंदो ख्याल साहब शदीद गुस्से में नजर आए और मोहम्मद अली मजहर साहब उनसे भी ज़्यादा तैश में नजर आए। जब शुरू में यह बात हुई कि 2 जजों को तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार शायद दे दिया जाए, तो उस पर मोहम्मद अली मजहर साहब बड़े खिलखिला रहे थे, बड़े चहक रहे थे, क्योंकि उस वक्त तक ये पता चला था कि एक तो मंदो ख्याल साहब और दूसरे अमीनुद्दीन, इनको नोटिस हुआ है। तो जैसे ही उनको बताया गया कि जनाब किबला आप भी और या खान अफरीदी साहब को भी ऐसे ही मामला का सामना है, तो फिर वो भी गर्म हो गए। तो उसके बाद मंदो ख्याल साहब की तरफ से कहा गया कि हमारे खिलाफ ये कार्रवाई हुई है और जिन लोगों ने ये कार्रवाई की है, मंसूर अली शाह साहब की तरफ उन्होंने इशारा करते हुए कहा कि इन्होंने तो आइन की खिलाफ वर्जी की है, ये कैसे अपने पास कोई केस लगा सकते हैं। 26 आइनी तरमीम के बाद इन्होंने अपने पास केस लगाया, आइन की खिलाफ वर्जी हो गई तो आर्टिकल 6 लगता है। ये मंदो ख्याल साहब की तरफ से इशारा किया गया। इतने ज़्यादा सीख पा हो गए और फिर मोहम्मद अली मजहर साहब बार बार कहते रहे कि इनको भी तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया जाए। मुसर्रत हलाली साहब भी वहाँ पे ये सुना गया है कि हंसती रही और उन्होंने अतर मिनल्ला साहब के बारे में बार बार कहा इनकी भी बात सुन ले, इनकी बात सुन ले। साथ वो कहती रही कि तौहीन अदालत का नोटिस उनको भी जारी किया जाए। एक तमाशा लगा रहा मंसूर अली शाह साहब के ख़िलाफ़ और अकील खसूसी तौर पे तो ये सारा कुछ हो रहा था मंसूर अली शाह साहब के ख़िलाफ़, लेकिन साथ अकील अब्बासी साहब भी आ गए। तो जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट में बातें की गई, यकीन करें कि इस तरह से लोग थड़े पर बैठ के बाज़ारी ज़ुबान में बातें करते हैं, बाज़ारी ज़ुबान इस्तेमाल करते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट में किया गया। और लग रहा था कि ये अपने धड़े को कुट रहे हैं, पंजाबी में कहते हैं धड़ा कुटना। लग रहा था कि ये अपने धड़े के साथ खड़े हुए हैं। ये बाकियात हैं जनाब काजी फाइज साहब की और उनके अमीन हो गए हैं फिर मोहम्मद या खान अफरीदी साहब और ये सारे उनके साथी हैं। इस पर इनकी तरफ से शदीद रद्द अमल आया। कुछ जजों की तरफ से ये भी कहा गया कि हम तो 2 अदालतों में बैठते हैं, उसमें बैठते हैं, इसमें बैठते हैं, सुबह उसमें होते हैं आइनी बेंच में, उसके बाद फिर रेगुलर बेंच में आ जाते हैं। मुसर्रत हलाली ने भी कहा
رہا اور یہ کہا گیا دونوں کی طرف سے، ممدوح خیال کی طرف سے اور مسرت ہلالی کی طرف سے، کہ کام ہم ڈبل کرتے ہیں لیکن تنخواہ ہمیں ایک ہی کام کی ملتی ہے۔ گویا ان کو چاہیے کہ ان کی 20 لاکھ تنخواہ ہے، ان کی 40 لاکھ تنخواہ کر دی جائے۔ تو یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ کام کرتے ہیں، بات یہ ہے کہ آپ کا کام ہے کتنا، صحیح کتنا کرتے ہیں، معیاری کتنا کرتے ہیں اور غیر معیاری کام کتنا کرتے ہیں۔ ویسے تو کام کرنے والے مزدور بھی بہت ہیں، وہ بھی 16 گھنٹے کام کرتے ہیں۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ آپ لوگ کچھ پڑھ گئے، آپ کو کسی نے جج بنا دیا اور جج بننے کے بعد سپریم کورٹ میں آ گئے، یہاں پہ آ کے آپ دھڑے بندی کر رہے ہیں، مخالف کا نقطہ نظر سننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ تو اگلی خبر کی طرف آ جاتے ہیں۔ یہ تو ان کی بات ہو گئی کہ کس طرح سے جج صاحبان اپنا دھڑا کٹ رہے ہیں اور دھڑے پر بیٹھ کے جیسے باتیں کی جاتی ہیں اس طرح سے سپریم کورٹ میں بیٹھ کے، اعلیٰ ترین ادارے میں بیٹھ کے یہ باتیں کرتے ہیں۔ قوم کو انہوں نے کچھ بتانا ہے، کوئی سکھانا ہے، لیکن لگتا ہے کہ ان کو اب بھی تربیت کی ضرورت ہے ان جج صاحبان کی۔ وہاں پہ تو اچھا ہو گیا کہ اطہر من اللہ صاحب بیٹھے ہوئے تھے، شاہد وحید بیٹھے ہوئے تھے۔ اطہر من اللہ صاحب نے غیر جانبداری سے بات کی، جبکہ شاہد وحید صاحب نے انہوں نے بالکل اسی طرح سے ان کے ساتھ بات کی جس طرح سے یہ ایک دھڑے کی بات کر رہے تھے۔ اگر شاہد وحید اور اطہر من اللہ اس بینچ میں نہ ہوتے تو یہ کل توہین عدالت کی کارروائی منصور علی شاہ اور عقیل عباسی کے خلاف کر کے اٹھتے۔ ذرا پاکستان سے تھوڑا سا باہر بھی چلتے ہیں۔ ٹرمپ کی طرف سے تیسری بار صدر بننے کی خواہش کا اظہار کیا گیا ہے، بلکہ ان کی طرف سے خواہش کا اظہار ہی نہیں، انہوں نے اقدامات بھی شروع کر دیے ہیں۔ کانگریس میں لانے کے لیے قرارداد تیار کی جا رہی ہے، تو کیا ایسا ممکن ہو سکے گا؟ ممکن ہو سکے گا یا نہیں ممکن ہو سکے گا؟ بہرحال ٹرمپ کی طرف سے کوششیں جاری ہیں۔ جارج واشنگٹن امریکہ کے پہلے صدر ہیں، انہوں نے 1789 میں امریکہ کے صدر کے طور پر حلف اٹھایا تھا اور وہ 8 سال تک صدر رہے تھے۔ لگاتار 2 مرتبہ ان کو صدر منتخب بھی کیا گیا تھا، تیسری بار بھی ان کو صدر منتخب کیا جا رہا، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، باصدرتا کی۔ اور اس کے بعد ایک یہ روایت بن گئی کہ کوئی بھی 2 مرتبہ سے زیادہ صدر امریکہ کا نہیں بن سکتا تھا، لیکن یہ روایت پہ ٹوٹتی ہے۔ 1932 میں آ کے حالات بڑے خراب ہو گئے۔ 1932 سے لے کے 1932 میں الیکشن ہوئے، 36 میں ہوئے، 40 میں ہوئے اور پھر 44 میں ہوئے، تو چاروں مرتبہ لگاتار فرینکلن روزویلٹ کو منتخب کیا گیا صدر۔ اس کے علاوہ بھی کچھ لوگوں کی طرف سے تیسری مرتبہ صدر بننے کی کوشش کی گئی، لیکن ایسا ممکن نہ ہو سکا۔ 1951 میں باقاعدہ قانون بنا دیا گیا کہ کوئی بھی 2 مرتبہ سے زیادہ صدر نہیں رہ سکے گا۔ بہرحال ٹرمپ کی طرف سے کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ تیسری مرتبہ بھی امریکہ کے صدر بن جائیں۔ بنتے ہیں یا نہیں بنتے، یہ دیکھتے ہیں کہ وہاں کے قانون دان، وہاں کے قانون ساز اس حوالے سے کیا کہتے ہیں اور قانون ساز خصوصی طور پر اس حوالے سے کیا کرتے ہیں۔ اب چلتے ہیں گرینر صاحب کی طرف۔ ان کی طرف سے سارے ٹویٹ جو عمران خان کی حمایت میں تھے وہ ڈیلیٹ کر دیے گئے۔ اس پر مسلم لیگ نون کے حلقوں میں بڑی چہک ہے، بڑی پہک ہے، بڑی لہک ہے، بڑی مہک ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں کہ گرینر کا بھی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے۔ انہوں نے سارے ٹویٹ عمران خان کے حوالے سے ڈیلیٹ کر دیے، گویا اب وہ عمران خان کی حمایت نہیں کر رہے۔ لیکن ان کی خوشی اس وقت کافور ہوگی جب پتہ چلا کہ صرف عمران خان کے ٹویٹ انہوں نے ڈیلیٹ نہیں کیے، بلکہ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ سے بہت سے ٹویٹ جو ٹرمپ کی حمایت میں بھی ہیں، دیگر بھی ان کے کئی ممالک کے حوالے سے ٹویٹ ہیں، وہ سارے کے سارے ڈیلیٹ ہو گئے ہیں، زیادہ تر ڈیلیٹ ہو گئے ہیں، کچھ اب بھی موجود ہیں۔ ان میں عمران خان کے ٹویٹ بھی جاتے رہے، ڈیلیٹ ہو گئے۔ ان کا ٹویٹر اکاؤنٹ ہیک ہو گیا، ہیک تو نہیں ہو سکتا لیکن کیا بگ ہو گیا؟ بگ ہو سکتا ہے کہ اس میں کچھ ایرر آ گیا، ایرر کی وجہ سے کوئی ٹویٹ ڈیلیٹ ہو گیا یا پھر اب نظر نہیں آ رہے۔ تو ان میں عمران خان کے بھی ہیں، دیگر کے بھی ہیں، لیکن ان کی خوشی اس وقت بالکل نون لیگیوں کی کافور ہو گئی، بالکل ہی کافور ہو گئی۔ اب یہ پتہ چلا کہ عمران خان کے اب بھی کئی ٹویٹ موجود ہیں۔ اگر ان کی طرف سے عمران خان کے سارے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیے جاتے ہیں تو پھر یہ کہہ سکتے تھے کہ عمران خان کے ٹویٹ ڈیلیٹ کیے گئے ہیں۔ لیکن ہوا یہ ہے کہ بہت سے ٹویٹ اب نظر نہیں آ رہے، لیکن انہوں نے خوشی منانا شروع کر دی۔ عمران خان درست کہتے ہیں کہ ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں، تو دوسرا یہ کوشش بھی نہیں کرتے کہ دنیا کو سیکھ لیں، کچھ تربیت حاصل کر لیں، کچھ پڑھ لکھ لیں۔ تو اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔